बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बिशारत राजा, शहर इक़दार से एक और व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस अतर मिनल्ला से आप बखूबी आगाही रखते हैं, उन्हें बखूबी आप जानते हैं। वो जब भी बोलते हैं तो बहुत ब्लंट बोलते हैं। वो सब कुछ खुला अल्फाज में वो कह देते हैं, लगी लपटी के बगैर कह देते हैं। जब वो बोलते हैं तो गोया ऐसा महसूस होता है कि वो जो 25 करोड़ अवाम की तर्जुमानी कर रहे हों या 25 करोड़ अवाम के दिल की बात वो कर रहे हों। जब वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हुआ करते थे तो आप ये भी नाज़रीन जानते हैं कि पाकिस्तान में लापता अफराद के हवाले से मामला बड़ा संगीन है। और कहीं इस वक्त भी इस्लामाबाद के अंदर प्रेस क्लब के सामने जो लोग लापता हैं उनकी लवाकिन ख्वातीन और बच्चे वहाँ पर मौजूद है। वो इंसाफ मांग रहे हैं। वो कह रहे हैं कि रियासत हमें इंसाफ दे। जब भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उस वक्त जब चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला वहाँ होते थे तो जब लापता अफराद का कोई केस वहाँ पर पटिशन दायर होती तो वो अपने सामने लगाते। समाअत के दौरान वो ऐसी ऑब्जर्वेशन देते या ऐसा वो हुक्म देते कि मैं फॉर एग्जांपल आपको बताता हूँ कि जब वो उनका नाम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जब उनका नाम आया कि उनकी वहाँ पर अब ले जाया जाएगा, तो उससे पहले वो केस की समाअत कर रहे थे। तो लापता केस की समाअत कर रहे थे तो उन्होंने दौरान समाअत ये ऑब्जर्वेशन दी थी कि कल अगर 11 बजे, ये आप कह सकते हैं हुक्म सादर किया था कि कल 11 बजे तक अगर चक शहजाद से एक नौजवान लापता हुआ था, उसके लवाहिकीन वहाँ गए थे कि कल 11 बजे तक अगर लापता शख्स को बाफाजत बाजियाब ना किया गया तो फिर सेक्टर कमांडर ISI और सेक्टर कमांडर MI ये दोनों इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हाजिर हों और फिर आकर वो बताएं कि वो उसको किसने लापता किया है। लेकिन 11 बजे से कबल ही रात को ही वो जो शख्स लापता था, जवान लापता था, वो घर वापस आ गया और बताया गया कि वो बाफाजत वापस घर आ गया है। तो एक बार फिर जस्टिस अतर मिनल्ला फट पड़े हैं और कंपनी के जो जालसाजी है उसको बेनकाब किया गया है कि कंपनी ने क्या जालसाजी की है। और फिर आपको ये बताएंगे कि सब अच्छा हो रहा है तो जो शहबाज हुकूमत है उसको इस ठंडे पसीने क्यों आ रहे हैं। और एक बार फिर राना सनाउल्लाह ने मुज़ाकरात की दावत दे दी है अपोजिशन को और ये कहा है कि आए बैठते हैं कहाँ, मुज़ाकरात की टेबल पर। ये सारी चीज़ें, ये जो रात गेट डेवलपमेंट हुई है, ये सारी चीज़ें मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ ये खबर। और जो हुकूमत को इस वक्त पाकिस्तान में शहबाज हुकूमत है, मैं इसको कठपुतली हुकूमत कहता हूँ। फॉर्म 47 की वो इलास्टिक शुदा शलवार पहनाकर इन्हें पाकिस्तान की 25 करोड़ आवाम की गर्दनों पर मुसल्लत किया गया था। और फिर अदारे इनके कंट्रोल में नहीं, जिन्होंने इन्हें 25 करोड़ आवाम की गर्दनों पर मुसल्लत किया उन्होंने अदारे भी कंट्रोल किए, अदलिया भी कंट्रोल की, सब कुछ कंट्रोल किया। उसके बावजूद भी ये मुल्क चल नहीं रहा है। अब ना कोई दवा काम कर रही है और ना दवा। एक तो दवा जो हम अल्लाह से मांगते हैं और एक दवा वो होती है जो मेडिसिन डॉक्टर के पास, अब कोई भी काम नहीं कर रहा। तो नून लीग को ठंडे पसीने क्यों आ रहे हैं इस वक्त, ये आम खबर है जो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं। और फिर जो गिरफ्तारी इमरान खान साहब के भांजे की और हलीमा खानम साहिबा के बेटे की हुई थी, उस पर भी मुनीब फारूक जैसे जो उनकी ज़बान बोलते हैं, सोच उनकी होती है, फिक्र उनकी होती है, वो इंजेक्ट करते हैं मुनीब फारूक के अंदर और ज़बान इसकी होती है, अल्फाज उनके होते हैं, ज़बान इसकी होती है। इसने भी टीवी प्रोग्राम में कह दिया कि भाई इसको किसी तरह भी जस्टिफाई नहीं किया जा सकता कि ये जो शाहरेज खान और शेरशाह की जो गिरफ्तारी की गई है 27 माह के, ये इसको जस्टिफाई नहीं किया जा सकता। बहरहाल ये तमाम बातें आपके सामने रखने जा रहा हूं। और पसे पर्दा भी कुछ बड़ी तेजी से डेवलपमेंट हो रही है। और इमरान खान साहब से कौन जाकर मिला ये भी आपके सामने रखूंगा। तो सबसे पहले मैं आता हूं, जो जस्टिस अतर मिनल्ला ने इस्लामाबाद में डिफेंस ह्यूमन राइट्स के ज़ेरे तमाम डॉक्यूमेंट्री स्क्रीनिंग की तरकीब से खिताब करते हुए जो उन्होंने कहा, मैं सबसे पहले आपके सामने वो रखता हूँ।
जसरत अमीनुल्लाह ने कहा कि सच बोलना सबसे मुश्किल काम है और जो सच बोलता है उससे सबसे ज़्यादा नफरत की जाती है। ये हमारे हमारे माशरे की वो अक्कासी कर रहे हैं, हमारे माशरे की बाबत वो बता रहे हैं कि इस मुल्क के अंदर सच बोलना सबसे मुश्किल काम है। जो सच बोलता है ताकतवर हल्के उससे नफरत करते हैं। वो कहते हैं कि भाई तुम सच क्यों बोल रहे हो। ताकतवर हल्के ये कह रहे हैं कि तुम झूठ बोलो, और वो झूठ बोलो जो हम कह रहे हैं, वो झूठ बोलो और वो फैसले करो जो हम कह रहे हैं, वो फैसले करो। उन्होंने ये भी कहा कि जबरी गुमशुदगी के केस सबसे ज्यादा पेचीदा होते हैं। रियासत की जिम्मेदारी है कि अपने शहरियों की हिफाजत करे। अगर रियासत खुद इन मामलात में मुलव्वस हो तो अदालतों के लिए फैसले करना मजीद दुश्वार हो जाता है। उन्होंने बताया कि 2023 में उन्होंने उस वक्त के चीफ जस्टिस को जबरी गुमशुदगियों के बारे में खत लिखा, लेकिन कोई अमली कदम नहीं उठाया गया। 2023 में आप जानते हैं कि जस्टिस काजी फाइज साहब उस वक्त चीफ जस्टिस थे, खत लिखा गया था और वो उनका तल्लुक बलूचिस्तान से, माशाल्लाह क्या कहने। जब वो चीफ जस्टिस नहीं बने थे तो उस वक्त जमहूरियत के बड़े वो दाई थे, बुनियादी इंसानी हकूक़ के बड़े वो दाई थे। लापता अफराद के हवाले से वो बड़ी आला किस्म की गुफ्तगू करते होते थे। आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस में जाकर बड़े ही वो कहते थे कि मैंने जमहूरियत का परचम बुलंद किया हुआ, आलम बुलंद किया हुआ है, और उसका फेरा शर्क से लेकर गर्ब तक, शमाल से लेकर जनूब तक, चार दांग आलम मैं ही लहरा रहा हूँ। लेकिन जब वो चीफ जस्टिस बने तो उन्होंने ऐसे फैसले किए वहां पर बैठे हुए कि आप यकीन करें कि वो कहते हैं ना कि अबली से खाकी, वो कहते हैं वो भी पनाह मांगता था उनसे कि उन्हें हाथ बांध कर उनके आगे वो कहता था कि आप मुझे अपनी शागिर्दी में ले लें। ऐसे वो फैसले किया करते होते थे जनाब चीफ जस्टिस काजी फाइज साहब, उस वक्त के चीफ जस्टिस। जसरत अमीनुल्लाह ने कहा कि मैंने मिसिंग पर्सन केस का जब पहला फैसला दिया जिसके असरात 4 साल तक मुस्बत रहे, अपने अफसर को कहा कि मैं अपने इलाके में मिसिंग पर्सन केस को बर्दाश्त नहीं कर सकता। मिसिंग पर्सन के मुतासरा शख्स ने वापस आकर बयान दिया कि शुमाली इलाका जात की सैर करने गया हुआ था। ये जसरत अमीनुल्लाह साहब जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस थे तो उन्होंने मिसिंग पर्सन के हवाले से जब एक केस, सबसे पहला केस सुना, आई थिंक सो ये एजाजी साहब हैं या कोई इस तरह का उनका बेटा है, उनका केस सुना था। तो वो जब वापस आए तो उन्होंने कहा जी कि मैं तो शुमाली इलाका जात की सैर के लिए गया हुआ था, मेरा बड़ा दिल कर रहा था कि मैं जाऊं अपने शुमाली इलाका जात। वो उनकी गाड़ी इस्लामाबाद किसी जगह उन्होंने खुली सड़क पर छोड़ी और इस्लामाबाद वो शुमाली इलाका जात की सैर के लिए चले गए। वापस आकर उन्होंने ये बयान दिया था जिसकी बाबत जसरत अमीनुल्लाह ने बताया जनाब ये कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए। उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उनका पहला अदब शफाफ और बासलाहियत जजेस की तैनाती था। इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर अवाम का एतमाद था और मुल्क भर से लोग वहां रजू करते थे, इसमें कोई दो राय नहीं है। ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो अभी जो चीफ जस्टिस बने हैं ना, अभी जो चीफ जस्टिस बने हैं, इनको छोड़कर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जितने भी जजेस काम कर रहे हैं, मैं आपको बताऊं कि एक दफ़ा हमें चीफ जस्टिस अतर अमीनुल्लाह ने बताया कि मैंने जस्टिस बाबर सत्तार और जस्टिस सरदार एजाज साहब खान, जस्टिस तारक महमूद जंगीरी साहब, जस्टिस समन रफ़त इम्तियाज़ और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर, इनके बारे में बताया कि मैंने, और बिलखुसूस उन्होंने जस्टिस बाबर सत्तार और जस्टिस सरदार एजाज साहब के हवाले से बताया कि मैंने इन्हें मिन्नतें करके इन्हें इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लाया था कि आपको पाकिस्तान की अदलिया को आपकी ज़रूरत है, आप तो बहुत पैसे कमा रहे। बैसियत वकील जी करोड़ों रुपए की फीस लेते होते, तो ये कहते थे कि मैंने कहा कि आपने बहुत पैसे कमा लिए, अब अदलिया को आपकी जरूरत है। ये जस्टिस अतर अमीनुल्लाह के लगाए हुए पौधे हैं और उन्हीं की वजह से ये आज़ाद मंद जजेस हैं और काम कर रहे हैं। जस्टिस अतर अमीनुल्लाह का कहना था कि सुप्रीम कोर्ट का हर जज बुनियादी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों का जिम्मेदार है और बतौर जज वो खुद भी अपनी जिम्मेदारियां पूरी ना कर सके। उन्होंने कहा कि जिस समाज में बलूचिस्तान की बच्चियां और ख्वातीन अपने हकूक़ के लिए सड़कों पर बैठी हों वो हमारे लिए बाइसे शर्म है। आमना मसूद जंजुआ और मारंग बलोच जैसी की क़यादत में औरतें सिर्फ अपने राय का इज़हार कर रही। अच्छा नाज़रीन, आपको बताते हैं कि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बलूचिस्तान से तल्लुक़ रखने वाले जनाब जस्टिस जमाल मंदोखेल बहुत बड़े वो दाई हैं जनाब। वो जब बात करते हैं तो लापता अफराद के हवाले से और ख़वातीन के हकूक़ के हवाले से बड़ी बात करते हैं। और हाशिम काकड़ साहब भी, और जो सबसे मुकरू चेहरा जो पाकिस्तान अदलिया की तारीख में रहा है वो रहा है जस्टिस काजी फाइज साहब का। काजी फाइज ईसा जैसा मकरू और बदनमा जो चेहरा है ना,
وہ عدلیہ کے ماتھے پر کلنک کا ٹیکا ہے۔ اس نے ایسے فیصلے دیے یہاں پر، وہ بلوچستان، اس کا تعلق بلوچستان سے تھا، لیکن جب تک وہ چیف جسٹس رہا یہاں پر اس نے لاپتہ افراد کا کوئی کیس نہیں لگایا، سرے سے کیس ہی نہیں لگایا اس نے لاپتہ۔ ایک دفعہ کیس اس نے لگایا، آمنہ مسعود جنجوعہ صاحبہ روسٹرم پر گئی تو اس نے کہا کہ میرے میاں جو ہے وہ 2004 سے لاپتہ ہے، آمنہ مسعود جنجوعہ نے کہا۔ تو چیف جسٹس قاضی فیصل نے ان سے استفسار کیا، ان سے پوچھا کہ بھئی کس سے پوچھا جائے کہ وہ کہاں ہے، تو آمنہ مسعود جنجوعہ نے کہا کہ وہ چیف آرمی اسٹاف سے پوچھیں، یہ چیف آرمی اسٹاف جو آج کل فیلڈ مارشل ہے، یہ انہی کے بارے میں انہی کی بات کر رہا ہوں میں، ان سے پوچھیں۔ تو اسے دانت آگے سے نکال کر کہا کہ جب وہ لاپتہ ہوئے تھے تو ایٹ دیٹ ٹائم ہی واز ان دا میجر، وہ میجر ہوئے ہوں گے، ہی ول بی میجر۔ یار کمال ہے، کھسیانی بلی کی طرح ہنس کر اس نے کہا۔ ایسا شخص پاکستان کی عدلیہ کی تاریخ میں، ایسا شخص میں نے نہیں دیکھا۔ لوگ تو منیر کے بارے میں، قاضی منیر کے بارے میں کہتے تھے نا، یہ تو قاضی منیر کا باپ نکلا۔ قاضی منیر زندہ ہوتا تو وہ اسے کہتا کہ تم تو میرے استاد ہو۔ اس نے ایسے فیصلے دیے اس قاضی فیصل نے، گنامنا اور بدنما چہرہ پاکستان کی عدلیہ کی تاریخ کا، گھٹیا ترین شخص یہ۔ اس نے منصف اعظم کی کرسی پر بیٹھ کر آئین اور قانون کے مطابق فیصلے نہیں دیے، اس قاضی فائز عیسیٰ نے اس کرسی پر بیٹھ کر پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی نمائندے کارکن کی حیثیت سے، اسٹیبلشمنٹ کے نمائندے کی حیثیت سے اس نے فیصلے صادر کیے۔ اسٹیبلشمنٹ جو کہتی یہ وہی فیصلہ دیتا۔ جسٹس عطا اللہ کا یہ بھی کہنا تھا کہ پاکستان کو آزاد عدلیہ اور آزاد ججز کی ضرورت ہے تاکہ آنے والی نسلوں کے ساتھ انصاف ہو سکے۔ ان کے مطابق اگر جمہوریت، آئین اور عدلیہ آزاد نہ ہوں تو ملک ترقی نہیں کر سکتا۔ انہوں نے یہ بھی کہا ہم سب کو معلوم ہے کہ سچ کیا ہے، لیکن ہم سچ کو ماننے کے لیے تیار نہیں۔ جب تک سچ بولا نہیں جائے گا حالات بہتر نہیں ہوں گے۔ حکومت میں رہنے والے 77 سال سے سچ نہیں بول پائے، سیاسی جماعتیں اپوزیشن میں آ کر بالکل بدل جاتی ہے۔ وکلاء تحریک نے جمہوریت اور آئین کی بحالی میں تاریخی کردار ادا کیا اور عوام کی بڑی تعداد کو اپنی طرف متوجہ کیا۔ یہاں بات وہ سچ کی کر رہے ہیں۔ سچ کون بولے؟ یہاں پر جو سچ بولتا ہے اسے اٹھا لیا جاتا ہے اور یہ کہا جاتا ہے، انہیں کہا وی نیڈ انڈیپینڈنٹ ججز۔ یہ جسٹس عطا اللہ کا یہاں پر آپ کہہ رہے ہیں کہ آزاد ججز اور شرمندگی کا اظہار کر رہے ہیں جسٹس عطا اللہ صاحب بلوچستان کے حوالے سے۔ تو جناب جو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ بیٹھے ہوئے ہیں، جسٹس سرفراز عزت مآب جناب قبلہ و کعبہ جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب، وہ کہتے ہیں جو بلوچ خواتین بیٹھی ہوئی ہیں یہاں پر اسلام آباد، ان کے حوالے سے وہ کہتے ہیں کہ ڈپٹی کمشنر کو کہتے ہیں کہ ان سے مذاکرات کریں اور انہیں پوچھیں کہ یہ کہاں بیٹھیں گے، انہیں اسلام آباد بیٹھنے کی اجازت نہیں ہے۔ یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جناب چیف جسٹس صاحب فرما رہے ہیں۔ یہ آزاد منش ججز ہیں جو کہتے ہیں لوہا پگلائی ہوئی دیوار۔ انہوں نے 14 اگست کو تقریر کی، انہوں نے عدلیہ کے حوالے سے کوئی بات نہیں کی۔ جناب عزت مآب جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب نے آئین اور قانون کی کوئی بات نہیں کی۔ 14 اگست کو جو تقریر کی، انہوں نے کہا جناب ہم فوج کے ساتھ اور ان کمانڈرز کے ساتھ لوہا پگلائی ہوئی دیوار کی طرح کھڑے ہیں۔ وہاں پر بھی موقع وہ ہاتھ سے جانے نہیں دیا۔ تعریف اور توصیف کا، کاسا لیسی کا، تملکی کا، ایسا نہیں ہوتا۔ کیا کر رہے ہیں آپ؟ اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ کرسی دی ہے، اختیار دیا ہے، طاقت دیا ہے، تو یہ کاسا لیسی کے لیے نہیں دیا حضور۔ آپ کو بنیادی انسانی حقوق کی جو وائلیشن ہو رہی ہے اس ملک کے اندر، چادرواری کا جو تقدس پامال ہو رہا ہے اس ملک کے اندر، آپ کو یہ اختیار دیا ہے اللہ تعالیٰ نے کہ آپ اس کی باز پرس کریں،
آئین اور قانون کو امپلیمنٹیشن کروائیں اس کی، ایسے فیصلے دیں، کوئی طاقتور ناراض ہوتا ہے تو ہو جو آئین اور قانون کے مطابق ہو، لیکن یہاں پر گنگا ہی الٹی بہہ رہی ہے، یہاں پر ایسے فیصلے صادر کیے جاتے ہیں جو طاقتور کہتے ہیں۔ عمران خان صاحب کا کیس لگا ہوا ہے وہاں پر 190 ملین پاؤنڈ کا بریت کا، جو ابھی تک سماعت کے لیے مقرر نہیں ہوا۔ آئین اور قانون تو یہ کہتا ہے کہ حضور سے سماعت کے لیے مقرر کیا جائے، اور جب نواز شریف صاحب لندن سے آتے ہیں تو یہی عدالتیں چل کر اسلام آباد ہائی کورٹ، اسلام آباد ایئرپورٹ پر جاتی ہے، عدالتیں چل کر وہاں جاتی ہے۔ کیا آئین، کیا قانون؟ جب تک اس ملک کے اندر رولز آف لا کی سپرمیسی نہیں ہوگی، ہم اسی طرح ایک قدم آگے جائیں گے اور 20 قدم پیچھے جائیں گے، اور ہم یہاں دعوے کر رہے ہیں جی دنیا ہماری طرف دیکھ رہی ہے، سہاگا دیکھ رہی ہے یار، جھوٹ کی بھی کوئی حد ہوتی ہے، گمراہ کیا جا رہا ہے قوم کو۔ سچ بولیں، آپ سچ بات کریں۔ یہ جو اب دیکھیں ناظرین، جو کمپنی کی جعل سازی نقاب، کمپنی آج بھی یہ سمجھ رہی ہے کہ ہم 60 اور 70 کی دہائی میں اس پاکستان کے اندر جی رہے ہیں۔ او بھائی ایسا نہیں ہے، یہ 2025 ہے۔ آج کا بچہ وہ بچہ نہیں ہے، آج کا جوان وہ جوان نہیں ہے جو 90 میں تھا، جس کو آپ کہتے تھے کہ محبت کے زمزمے بہ رہے ہیں، جو 70 میں کہہ رہے تھے مشرقی پاکستان میں جھوٹ اس قوم کو بتا رہے تھے آپ، اور جو 90 کی دہائی میں نواز شریف صاحب جو آپ کہتے تھے وہ جھوٹ قوم کو بتا رہے تھے، یہ وہ نہیں ہے۔ آپ نے کیا شاہریز خان کی وہ کہانا لاہور میں جو جلسہ ہو رہا ہے اس کی فوٹیج نکال کر، ویڈیو نکال کر اپنے ٹی وی چینلز کو دی، 10 منٹ میں اگلوں نے آپ کی جعل سازی کو بے نقاب کیا۔ آپ نے جو جعل سازی کا وہ نقاب اوڑا ہوا تھا نا، وہ نوچ ڈالا ان نوجوانوں نے۔ یہ 70 کی دہائی نہیں ہے، یہ 2025 ہے، یہ ٹیکنالوجی کا دور ہے۔ آج جو آپ بولتے ہیں نا، اگلے 10 سیکنڈ میں اس کا پوسٹ مارٹم ہو جاتا ہے، جھوٹ پر جھوٹ، جھوٹ پر جھوٹ۔ ڈاکٹر ہنری کسنجر، جس نے 70 کی دہائی میں جنرل یحییٰ خان کو استعمال کر کے امریکہ اور چائنا کے بیچ میں جو سب سے پہلی سفارتکاری ہوئی تھی، وہ ہمارے جنرل یحییٰ خان تھا، پاکستان نے کروائی تھی، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ لیکن اس اپنی کتاب میں لکھا ہے آپ کی مقتدرہ کے بارے میں کہ جب یہ تردید کرتے ہیں نا اس وقت وہ کام ہو رہا ہوتا ہے، اور ایسا ہی کچھ یہاں پر وہ اس وقت کچھ ہو رہا ہے۔ بنیادی انسانی حقوق کی وائلیشن ہو رہی ہے اس ملک کے اندر، چادر چاردواری کا تقدس اس ملک کے اندر پائمال کیا جا رہا ہے۔ پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی پارٹی کو آپ نے دیوار کے ساتھ اس کے کارکنوں کو اٹھا کر آپ اس کے ادھموا کر رہے ہیں، مار مار کر۔ اس پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی پارٹی اور پاکستان کے سب سے مقبول ترین سیاسی رہنما کو آپ نے، اس کے پورے خاندان کو آپ نے جیل میں ڈالا ہوا ہے، اور کہہ رہے ہیں آپ کی دنیا ہماری طرف دیکھ رہی ہے۔ 2 سال پہلے آپ نے بڑھائی تھی SIFC، کیا ہوا اس کا؟ آپ ایک دیلا ملک کے اندر نہیں لائے، اور جھوٹ پر جھوٹ بول رہے ہیں آپ۔ یہ کہہ رہے ہیں اربوں ڈالر آئیں گے، آپ نے کہا تھا کہ جی 30 ارب ڈالر جو ہے وہ سعودی عرب دے گا، 20 ارب ڈالر ہم اسے واپس کریں گے، اور 10 ارب ڈالر جیسے آپ کے مامے کے ہوگے وہ آپ واپس نہیں، خزانے میں رکھیں۔ ایک دیلا بھی نہیں دیا اس نے، سب کچھ آپ کا، لیکن یہ ملک آپ سے چل نہیں رہا، آپ نے دیکھ لیا سب کچھ کر کے۔ اب نون لیگ کہہ رہی ہے مذاکرات کی میز پر آ جی، ٹیبل پر بیٹھے، اور مذاکرات کی ٹیبل پر آپ کے پاس اختیار کیا ہے؟ کیا اختیار ہے آپ کے پاس رانا ثناء اللہ صاحب، جو آپ مقتدر حلقوں کی اجازت کے بغیر آپ واش روم تک نہیں جا سکتے، آپ چو تک نہیں کر سکتے، اور آپ کہہ رہے ہیں انہیں جناب کہ آئیں ہمارے ساتھ میز پر بیٹھے؟ آپ کے پاس اختیار ہوتا تو دنیا کا سب سے طاقتور شخص وہ وزیر اعظم سے بات چیت کرتا،
پہلے گریبان میں جھانکیں آپ کہ آپ کے پاس ہے کیا، آپ کیا دیں گے کسی کو؟ آپ کو اپنی حکومت کے للے تللے پڑے ہوئے، آپ جان کے لالے پڑے ہوئے حکومت کے، آپ کے للے تللے ایسے ہیں، اور جان کے لالے پڑے ہوئے جی کہ حکومت جا رہی ہے آ رہی ہے، بس اس کو بچانے کے لیے کبھی ایک کی محنت کی، کبھی دوسرے کا ترلا کیا، یہ کر رہے ہیں آپ۔ فارم 47 کے لاسٹ وہ آپ کی جو فارم 47 کی جو آپ کو الاسٹک شدہ شلوار پڑائی گئی تھی وہ اترنے والی ہے، وہ اتر رہی ہے، آپ اس کو سنبھال رہے ہیں، وہ اتر رہی ہے، آپ اس کو سنبھال رہے ہیں۔ یہ آپ کے وقت آن پہنچا ہے کہ کوئی دعا کام نہیں کرے گی، کوئی دعا کام نہیں کرے گی، اور قالین آپ کے قدموں سے نیچے سے کھینچا جا رہا ہے، اس لیے آپ بھاگ دوڑ کر رہے ہیں۔ وہ دیا بجھنے سے پہلے پھڑپھڑاتا ہے نا تو بندہ سمجھتا ہے کہ وہ تیز چل رہا ہے، نہیں، اصل میں وہ بجھ رہا ہوتا ہے، اور یہ پھڑپھڑاہٹ جو ہے ان کی، یہ اسی کا شخصانہ ہے۔ یہ بجھ رہے ہیں اور لوگ سمجھ رہے ہیں کہ یہ ہاں وہ ٹھیک ہے جی، بڑی ان کی گرفت ہے، یہ ہے وہ ہے، کچھ بھی نہیں ان کے پلے۔ یہ تھی ناظرین اب تک کی اپڈیٹ جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ یہ چینل آپ کا اپنا چینل ہے، بڑی مدت کے بعد میں آپ سے یہ التماس کر رہا ہوں، اسے سبسکرائب ضرور کیجیے گا، لنک شیئر کیجیے گا، کمنٹس، میں آپ کے کمنٹس پڑھتا ہوں، کمنٹس کیجیے گا، ٹیلی کا بٹن ضرور دبائیے گا۔ اس کا فائدہ یہ ہے کہ جب میں ویلاگ کر کے اپلوڈ کروں گا تو وہ آپ کو خبردار کر دے گا کہ میں نے اس کو اپلوڈ کیا ہے۔ مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔